Assalamu alaikum everyone. I hope you all are doing great. This is me, Saima Batul, and I'm once again back with a discussion which is very current and very burning. तो इशू है जी द बिगेस्ट जाइंट फैशन जाइंट ज़ारा का। उनकी एक हेड डिज़ाइनर जिन्होंने वुमेंस हेड डिपार्टमेंट की जो डिज़ाइनर हैं और उनका नाम है जी वनीसा पेरलमैन। वनीसा पेरलमैन ने रिसेंटली एक दिन पहले जो है वो अपने एक मेल मॉडल को कुछ कॉन्वर्सेशन किए जिसके स्क्रीनशॉट्स लीक हुए, और उन कॉन्वर्सेशंस के मुताबिक पहले तो आपको बता दूं कि इसका बैकग्राउंड क्या है। काहिर जो हैं वो एक पैलेस्टीनियन मॉडल हैं जो कि शूट करते होते हैं ज़ारा के लिए, और ज़ारा जो कि आपको पता है कि एक बिगेस्ट फैशन जाइंट है जिसकी आउटलेट्स पूरी दुनिया में शायद ही कोई ऐसा मुल्क होगा कि जहाँ पे इनकी आउटलेट्स ना होंगी, और ये ऑनलाइन भी सेल करते हैं। और ज़ारा से शायद ही कोई ऐसा दुनिया में इंसान होगा कि जिसको ज़ारा का पता नहीं होगा। तो ज़ारा को आई वुड कॉल इट इज़ द बिगेस्ट फैशन जाइंट। इनका एक वुमेन डिपार्टमेंट है, वुमेन डिज़ाइंस डिपार्टमेंट है, और इस वुमेन डिज़ाइन डिपार्टमेंट के एक हेड डिज़ाइनर है जिनका नाम है वनीसा पेरलमैन। वनीसा पेरलमैन ने रिसेंटली अपने एक मेल मॉडल जिनका नाम काहिर है, उनकी एक पोस्ट के ऊपर कुछ कमेंट्स किए, और उनकी एक पोस्ट के रिगार्डिंग उनको कुछ मैसेजेस किए। और वो पोस्ट क्या थी कि उन्होंने फ़लस्तीन के बारे में, फ़लस्तीन के ऊपर होने वाले मज़ालिम के बारे में कुछ जो है वो स्टेटसेस अपलोड किए। और इसके ऊपर इन फैशन डिज़ाइनर ने, जो कि एक बहुत बड़े फ़ैशन हाउस की जो है वो हेड डिज़ाइनर हैं, इन्होंने अपनी छोटी सोच का इस्तेमाल करते हुए, छोटी ज़हनियत का इस्तेमाल करते हुए एक बड़ा लंबा सा उनको मैसेज दिया। और वो मैसेज क्या था, आप में से कईयों की नज़रों के सामने से वो गुजरा भी होगा, अगर नहीं गुजरा तो आई एम ऑलवेज़ हेयर कि मैं आपको हक़ाइक़ से आगाह करूँ कि हक़ाइक़ क्या थे और व्हाट वाज द रियल स्टोरी बिहाइंड द एंटायर इशू। जी, तो उनके काहिर के पोस्ट के ऊपर वनीसा पेरलमैन ने जो अपना स्टेटमेंट दिया, वो स्टेटमेंट ये था, सो योर पॉइंट इज़ दैट यू आर ट्राइंग टू शो द वर्ल्ड दैट इसराइल इज़ अ हॉरिबल इवल कंट्री। तो तुम्हारा मकसद, तुम्हारा पॉइंट ये है कि तुम पूरी दुनिया को ये बताना चाह रहे हो कि इसराइल जो है वो एक बहुत ही घटिया मुल्क है। नहीं, हम तो नहीं बताना चाह रहे, ना ही वो बताना चाह रहे। पूरी दुनिया, पूरी अवाम, पूरा मीडिया, पूरी इंटरनेशनल कम्युनिटीज़ तो अंधी है ना, उनको अंदाज़ा नहीं हो रहा कि जो भी फ़लस्तीन के अंदर मसालिम हो रहे हैं इसराइल के हाथों, उनके बाद तो इसराइल का जो एक इमेज पूरी दुनिया में जा रहा है वो बहुत ही एक पीस लविंग कंट्री का जा रहा है। तो वनीसा मैडम, पहले तो आप यहीं पर ही गलत हैं कि ये कोई इमेज पोर्ट्रे नहीं कर रहा इसराइल का। इसराइल का जो गंदा और घटिया इमेज है वो पूरी दुनिया के अंदर ऑलरेडी पोर्ट्रे हो चुका हुआ है। जी, उसके बाद ये कहती हैं दैट डज टेरेबल थिंग्स टू पैलेस्टीन। नो, कहाँ? इसराइल ने कोई भी फ़लस्तीन के साथ टेरेबल थिंग्स नहीं की। इसराइल ने तो बहुत ही मोहब्बत से और दोस्ताना तरीके से आगे बढ़कर फ़लस्तीनियों का साथ दिया है, और फ़लस्तीनियों को कहा है कि ये मुल्क आपका है, ये जगह आपकी है, और आप यहाँ पर जब तक चाहें आराम सुकून से रह सकते हैं। जी, तो इसराइल ने ऐसा बिल्कुल नहीं किया। फिर कहती हैं, ओ माई गॉड आई वॉन्ट टू वॉमिट। तो प्लीज़ अगर आपने वॉमिट करनी है तो उन घटिया चीप डिज़ाइंस के ऊपर जाकर कीजिए, कि जो यहाँ पे शायद लंडे में भी ऐसे डिज़ाइन नहीं होते जिनकी आप कीमत एक एक घटिया डिज़ाइन लॉन के एक खस्ता हाल एक कुर्ते की कीमत जो आपने 8000 लगाई होती है पाकिस्तानी रुपीज़। तो अगर आपने वॉमिट करनी है तो प्लीज़ उनके ऊपर जाके वॉमिट कीजिए। फिर कहती हैं, द पीपल इन माई इंडस्ट्री नो द ट्रुथ अबाउट इसराइल एंड पैलेस्टीन। मैडम, you yourself don't know the truth about Palestine and Israel, and if you would have known the truth, you don't have these guts and audacity to throw these vomits on Palestinian people or any statement made by Palestinian person who is pro-Palestine. So first of all, you need to know the truth and then defend your industry. And who the hell are you कि आप पूरी इंडस्ट्री के बिहाफ के ऊपर बात करिए कि your industry knows the truth? So you better be accountable for yourself only, you better be explainable for yourself only, and don't drag the entire industry in this thing. Maybe most of the people don't even know who you are, and if they do, I pity them. देन कहती हैं जी, आई विल नेवर स्टॉप डिफेंडिंग इसराइल एंड पीपल लाइक यू कम एंड गो। येस, पीपल लाइक यू टू कम एंड गो। आप भी इस साल तो हैं शायद, या कुछ चंद सालों तक तो हेड डिज़ाइनर रहेंगे, उसके बाद आप भी कहीं दफ़ा हो जाएंगी, पस पर्दा हो जाएंगी, और लोगों को जो है वो आपका नामो निशान तक भी नहीं मिलेगा। तो बहुत दुनिया में बेतहाशा ऐसे लोग हैं कि जो ये समझते हैं, और कब्रिस्तान ऐसे बेतहाशा लोगों से भरे पड़े हैं कि जो ये समझते थे कि हम इंडिस्पेंसिबल हैं, बट दुनिया में कोई भी इंडिस्पेंसिबल नहीं है। पीपल गो, और हर किसी का जो है वो एक रेप्लिका एंड रेप्लिकेट जो है वो मिल जाता है। तो इस खुश फहमी से आप भी बाहर निकलिए, बिकॉज आप भी इन दी एंड चली जाएंगी, और किसी को भी जो है इस बारे में आपका नामो निशान भी नहीं मिलेगा।
اچھا جی، اس کے بعد کہتے ہیں مے بی اف یور پیپل ور ایجوکیٹڈ. او مائی گاڈ. تو آپ پہلے اپنی ایجوکیشن کا بتائیے نا کہ آپ کیا کتنی ایجوکیٹڈ ہیں, کتنی کوالیفائڈ ہیں, کتنے کا آپ کو فیکٹس اینڈ فگرس کا پتہ ہے, کتنی آپ کو ریالٹی بیہائنڈ دی بیک گراؤنڈس کا پتہ ہے کہ آپ اس طریقے کی بکواس کر رہی ہیں اور اتنے بڑے فیشن جائنٹ برانڈ کو آپ ریپرزینٹ کرتی ہیں اور اس کے باوجود آپ اپنی اتنی چھوٹی سوچ رکھ کے, اتنی چھوٹی مینٹیلٹی رکھ کر اتنی بڑی بڑی اسٹیٹمنٹ جو ہے وہ دے رہی ہیں. تو پہلے آپ اپنے بارے میں تو ایکسپلین کیجیے, اس کے بعد ہم کسی اور چیز کے بارے میں بات کرتے ہیں. پھر کہتی ہیں maybe if your people were educated then they would not blow up the hospitals and schools. کہ اگر تمہارے فلسطینی لوگ ایجوکیٹڈ ہوتے تو اسرائیل کو اسکولوں اور مدرسوں کو اور ہاسپٹلس کو جو ہے وہ ان کے اوپر بمباری کرنے کی ضرورت پیش نہ آتی. تو میڈم وہ بمباری کو اس لیے نہیں کر رہے کہ فلسطین کے اندر لوگ جو ہیں وہ ایجوکیٹڈ نہیں ہیں, وہاں پہ لٹریسی ریٹ جو ہے وہ کوئی بہت زیادہ نہیں ہے اور وہ چاہ رہے ہیں کہ دنیا سے ناخواندگی جو ہے وہ ختم ہو جائے, تو اس لیے وہ ان جاہلوں کو اور ان ناخواندہ ان ایجوکیٹڈ فلسطینینس کو ماری جا رہے ہیں. نو, دس از ناٹ دیئر کنسرن. دیئر کنسرن از دیئر ٹیریٹری. وہ ٹیریٹری کہ جہاں پہ یہ جیوز ایز پناہ گزین گھسے تھے, پناہ مانگنے گھسے تھے, ان کے اوپر ترس کھا کر ان کو پناہیں دی گئی تھی, اور آج یہ کلیم کر رہے ہیں کہ دا لینڈ آف دا پیلسٹین بلانگس ٹو دیم وچ از اے ٹوٹل بولشٹ اینڈ ربش. اور اگر آپ اتنی ایجوکیٹڈ ہیں تو آپ کو بھی یہ پتہ ہونا چاہیے کہ اکارڈنگ ٹو دی وار لاز, اکارڈنگ ٹو دی انٹرنیشنل وار لاز سیٹ بائی دی انٹرنیشنل کمیونٹیز اینڈ یونائٹڈ نیشنز, کسی بھی وار کی صورت میں بھی جو ہے وہ اسکول اور مدرسوں کو اور ہاسپٹلس کو اٹیک کرنے کی اجازت بالکل نہیں ہوتی, جو کہ آپ کے ایجوکیٹڈ سو کالڈ ایجوکیٹڈ اسرائیلی جن کو آپ فیور کر رہی ہیں وہ یہ کر رہے ہیں. تو پہلے تو آپ جا کے ان سے یہ سوال پوچھیے کہ وہ کتنے کے ایجوکیٹڈ ہیں کہ وہ اسکول اور مدرسوں کو اٹیک کر کے, ہاسپٹلس کو اٹیک کر کے, پیشنٹس کو اٹیک کر کے, ایون وومن اور بچوں کو بھی اٹیک کرنے کی اجازت نہیں ہوتی. وار کرائمس کے اگینسٹ ہے یہ چیز. تو کس طریقے سے, پہلے تو ان سے جا کے پوچھیے کہ وہ ایسا کس طریقے سے کر رہے ہیں. اچھا لاسٹلی کہتی ہیں اسرائیل ڈونٹ ٹیچ چلڈرن ٹو ہیٹ نور تھرو اسٹونس ایٹ سولجرز ایز یو پیپل ڈو. تو میڈم بچے جو ہیں وہ کسی قسم کی بھی پالیٹکس سے دور ہوتے ہیں, بچے جو ہیں وہ بالکل غیر سیاسی ہوتے ہیں, غیر جانبدار ہوتے ہیں, اور بچوں کے جو ہے وہ ایکٹس جو ہے وہ نیچرلی ود ان دیئر نیچرل بینگ نکل کر آتے ہیں. اچھا اب آپ مجھے یہ بتائیے کہ اگر آپ کے گھر میں گھس کر کوئی آپ کو مار رہا ہے, کوئی آپ کی عزت کو تار تار کر رہا ہے, کوئی آپ کی عزت کو, آپ کی ڈگنیٹی کو پامال کر رہا ہے, تو آپ کے بچے کیا وہاں پہ بیٹھ کے دیکھتے رہیں گے, مسکراتے رہیں گے؟ The only option which your children will have will to retaliate as the Palestinian children are doing. وہ retaliate کر رہے ہیں. That is the response of what the Israeli forces have been doing to them. That is the response which Palestinian children are showing. اس کا مقصد اور مطلب ہرگز یہ نہیں ہے کہ آپ اس طریقے کی کوئی اسٹیٹمنٹس جاری کیجئے کہ if اسرائیل ڈونٹ ٹیچ چلڈرن ٹو ہیٹ نور تھرو اسٹونز ایٹ سولجرس, تو وہ اسرائیل جو ہے, جی ہاں ان کے بچے یقیناً جو ہے وہ اسٹونز نہیں پھینک رہے ہیں, وہ پتھر نہیں پھینک رہے لوگوں پر, وہ سیدھا بم پھینک رہے ہیں, بمباری کر رہے ہیں اور گولہ بارود پھینک رہے ہیں, اور جانوں کی جان کی جو ہے وہ لی جا رہے ہیں, قتل عام وہاں پر کری جا رہے ہیں. Well, I always admire and I always appreciate and I always favor this point that everyone have their own point of view. We cannot inflict our judgments, we cannot inflict our opinions, and we cannot force our findings on anyone else. ہمارا کام صرف یہ ہوتا ہے کہ ہم عقل شعور کے ساتھ جو ہے وہ ایک چیز کی پراپر ریسرچ کریں, اور وہ کام ایٹ لیسٹ لوگوں کو پریچ مت کریں کہ جس کی پریکٹس ہم خود نہیں کرتے. تو فرسٹ آف آل آپ خود ایجوکیٹڈ ہوئیے, فرسٹ آف آل آپ خود جو ہے وہ ہسٹری آف اسرائیل اینڈ پیلسٹین سے ایجوکیٹ کریں اپنے آپ کو. اس کے بعد آپ پوری انڈسٹری کو ایک سروے کیجئے, آپ کی جو فیشن انڈسٹری ہے پوری انڈسٹری کا ایک سروے کیجئے اور دیکھیے کہ کتنے لوگ آپ کے پوائنٹ آف ویو کے فیور میں ہیں, اور اس کے بعد آپ اس طریقے کی کوئی بکواس کیجئے. اینڈ تھرو مائی دس ویڈیو آئی ایم ریکویسٹنگ ایوری ون ٹو پلیز, میں یہ نہیں کہتی کہ زارا برانڈ کو ہی آپ بائیکاٹ کر دیجئے, کیونکہ ایک سنگل پرسن کی جو نیگلیجنس ہے یا ایک سنگل پرسن کا ایکٹ ہے, وہ ایک انڈسٹری ایٹ لارج کو جو ہے وہ رسپانسبل نہیں ٹھہرایا جا سکتا, اکاؤنٹیبل نہیں ٹھہرایا جا سکتا. تو آئی ریکویسٹ زاراز اتھارٹی ویئر ایور دے آر اینڈ اف دے آر لسننگ ٹو می دیٹ پلیز ان کو جو یہ ونیسا ویرل مین ہے, پیرل مین ہے, ان کو نکالیے اپنے یہاں سے. ادروائز پوری دنیا میں, پورے مسلم ممالک میں جتنی آپ کی آؤٹ لیٹس ہیں ان کا مسلمس بائیکاٹ کریں گے, نہ صرف مسلم بلکہ ایوری ون ول بائیکاٹ دیم. If you want to save your business, then you need to take some action against Vanessa Perelman, who has thrown such bullshit, who has spoken such bullshit about Palestine. With this video, I'm signing off for now. Please, till my next video, subscribe to my channel and also share my videos with everyone. Lots of love. Thank you for your love and support. Take care. Allah Hafiz.